बलूचिस्तान में जो एक कंधोनाक वाक़या हुआ वो कई दिनों से डिस्कस हो रहा है। मुबैना तौर पर गैरत कोट एंड कोट के नाम पर कत्ल होने वाले जोड़े के केस में आज एक नया मोड़ भी सामने आया है। मकतूल खातून बानो बीबी की वालिदा ने आज अपना बयान जारी किया और मकतूला पर ही इल्ज़ाम आयद किया कि उन्होंने 5 बच्चों की माँ होने के बावजूद गैर मर्द के साथ उनकी जो थे रिलेशनशिप थे। क्या कह रही हैं वो ज़रा देख लीजिए। इस वाक़े पर सेनेट के इजलास में बहस हुई और सेनेटर्स ने जरगा के ज़रिए मकतूल जोड़े को सज़ा देने की मज़म्मत की और कातिलों को कड़ी सज़ा देने का मुतालबा किया। ये भी देखिए। इतना बड़ा सान्या हो गया, हुकूमत वक़ूफ़ 2 माह बाद उस वक्त खबर मिलती है जब ये सोशल मीडिया पे इसका चर्चा हो। जब तक इनका कला कमा नहीं करेंगे ये अदालतें लगती रहेंगी। क्या है, हम किस मुल्क में रह रहे हैं? उन्होंने क्या 2 इंसानों को कत्ल किया है? उन्होंने पाकिस्तान की आबरू को कत्ल किया है। जो इस वीडियो में था वो कातिल है, उसको सजाए मौत होनी चाहिए, लेकिन के इंसाफ के तकाजे पूरे करते हुए कानून के जरिए उनको सख्त से सख्त सजा दी जाए, क्योंकि जब तक कौम सजा नहीं देखेगी मेरी नजर में ये चीज खत्म नहीं होगी। एक बंदा घर में बैठ के वो ये फैसला करता है कि फलाने को मारो। कुछ चीजों को मिसाल बनाने के लिए इबरतनाक सजा दे। आज जो बंदे वीडियो में देख रहे हैं और जिसने ये फैसला किया उसको इस डी चौक में लटकाए। आप देखें इसके बाद ऐसा कोई फैसला करता है। अब वो 2 मासूम जिंदगियां वापस नहीं आएंगी, चाहे वो मुजरिम भी हों। जिस तरह उस खातून को गोली मारी गई है, हम प्रोटेस्ट करते हैं। जानवरों को इस तरह गोली मारी जाती है। क्या समझते हैं ये लोग कि अपने हाथ में इंसाफ लेंगे? 2 दिन कबल चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान ने एक स्टेटमेंट दी थी, उसके ऊपर भी बहुत बहस हुई। लेट्स सी उन्होंने क्या कहा। 11 लोग जो हैं वो इस केस में अभी तक गिरफ्तार हो चुके हैं। मजीद गिरफ्तारियों के लिए छापे मारे जा रहे हैं और उन गिरफ्तारियों में एक कबायली सरदार साहब जो हैं वो भी गिरफ्तार हुए हैं। पूरे पाकिस्तान में सोशल मीडिया पे ये खबरें चल रही हैं कि ये शायद न्यूली मैरिड कपल थे। दे वर नॉट न्यूली मैरिड कपल। उनका आपस में कोई अज़दवाजी रिश्ता नहीं था। जो बच्ची थी जो मारी गई हैं उनके जो हैं वो 5 बच्चे हैं। उनके जो शोहर हैं उनका नाम नूर है। इसी तरह दानिश मुराद GNN के रिपोर्टर हमें क्वेटा से ज्वाइन कर रहे हैं। थैंक यू सो मच। अब तक कल तक वाक़े में 13 लोग गिरफ्तार हुए थे। क्या उसके बाद मज़ीद गिरफ्तारियां हुई हैं? और जो शख्स फायरिंग कर रहा है खातून पर वो भी गिरफ्तार है? ओवरऑल सिचुएशन इस वक्त ये है कि 13 आप बता रही हैं, 11 अब तक वज़ीर आला बलूचिस्तान ने और जो हुकाम हैं बलूचिस्तान के उन्होंने तस्दीक की है कि अब तक 11 अफराद बशमूल सरदार सातकज़ई के वो गिरफ्तार हुए हैं, जिनमें से 2 को जो है वो अदालत के सामने अब तक पेश किया गया है। ओवरऑल सिचुएशन ये है। अब अगर इसके बैकग्राउंड में हम जाएं और बात करें तो छोटी ईद के बाद ये वाक़या पेश आया था। मकामी लोगों से मेरी बात हुई, उनका यही कहना था कि छोटे ईद के बाद ये वाक़या पेश आया और लड़की जो है वो अपनी मर्ज़ी से एहसानुल्लाह नामी जो उसका हमसाया था उसके साथ चली गई। और ये बताया गया कि चंद लोगों ने ये बताया कि ये 10 से 15 रोज़ के दौरान 10 से 15 रोज़ तक ये आपस में रही एक साथ, जबकि कुछ ये कह रहे हैं कि 20 से 25 रोज़ तक जो है वो ये आपस में रहे, जिसके बाद ये वापस आए या बुला लिया गया। इसकी किसी ने भी तस्दीक नहीं की कि आया ये वापस आए या इनको बुला लिया गया। अलबत्ता ये दोबारा से इलाके में नमूदार हुए। लड़की अलग और लड़का जो है वो अलग तरीके से अपने अपने घरों को पहुंचे और जिसके बाद ये वाक़या जो है वो चलता रहा। और मामूली सी एक जो है वो जिरगा टाइप कहीं या दोनों ख़ानदान बैठे या कुछ हुआ जिसमें ये मामला इनके पहले मरहले में तय पा गए और ये मामला यहीं पर इख्तिताम को पहुंचा, पहला जो मामला था। अब बैकग्राउंड यहाँ पर ये कुछ क्लियर हो गए। उसके बाद जब ये वाक़या हुआ, फायरिंग का वाक़या, ओके, हम इस पे आते हैं। मुझे मेन क्वेश्चन ये था कि जिन्होंने फायरिंग की है वो गिरफ्तार हैं कि नहीं है? नहीं, अब तक वो उनकी गिरफ्तारी अमल में नहीं लाई गई। ठीक है, जो इस वीडियो में है उनमें से कौन कौन गिरफ्तार है इस वीडियो में से? एग्जैक्ट ये नहीं कहा जा सकता उनमें से कौन कौन से गिरफ्तार। अलबत्ता जिन पर इल्ज़ाम है उनमें से 11 अफराद जो है वो गिरफ्तार हैं बशमूल सरदार शेरबाज सातकज़ई की। सो आप ये कह रहे हैं कि वीडियो में जो लोग हैं वो कंफर्म नहीं है कि वो गिरफ्तार हुए हैं अभी? बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही। सो आपको क्या लग रहा है, आप बलूचिस्तान को अच्छे तरीके से जानते हैं, क्या ये एक इस वाक़े में ज़रूर सज़ा मिल जाएगी या जो सर्कमस्टेंसेस हैं उसमें आपको लगता है कि शायद ना मिल सके सज़ा? अगर माजी का ट्रैक रिकॉर्ड देखते हैं तो मुझे नहीं लगता किसी को सजा मिले, ये मेरी ज़ाती राय है। लेकिन चूंकि माजी का ट्रैक रिकॉर्ड देखते हुए अगर हम अब लोग अब तक फरार हैं, गिरफ्तार नहीं हुए बहुत सारे लोग।
اب تک اوور آل صرف 11 لوگ گرفتار ہیں، جن میں سے زیادہ تر جو لوگ ہیں وہ سردار کے لوگ ہیں. سردار کو بچانے کے لیے دوسرے سردار بھی نکل آئے ہیں، جن میں نواب شاہوانی ہیں، سردار بنگلزئی ہے، سردار محمد شہی ہیں اور باقی ہیں. انہوں نے اس واقعے کی سردار گرفتاری کی مذمت کی اور انہوں نے یہ کہا کہ چادر اور چاردیواری کے تقدس کو پامال کیا گیا. ایک معاملہ یہ ہے کہ جہاں یہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پریشرائز کیا جا رہا ہے گورنمنٹ کو کہ اس معاملے کو یا تو لائٹلی لیا جائے یا تو اس معاملے سے سردار کو ہٹایا جائے. ایک یہ چیز. دوسری جانب سرفراز بگٹی صاحب جو وزیر اعلیٰ بلوچستان ہیں، انہوں نے یہ کہا کہ میں کسی بھی پریشر میں نہیں آؤں گا اور اس کیس کو ٹیسٹ کیس کے طور پر منطقی انجام تک پہنچاؤں گا. آپ وہ جو ان کے ٹھیک ہے، یہ ہمیں چیف منسٹر بلوچستانی بتایا کہ وہ شادی شدہ نہیں ہیں، بٹ دا کوشچن از کہ عدالت نے کسی کو سزا دینی ہے یا کسی نے خود ہی اپنے تئیں سزا دینی ہے یا جرگہ کے تھرو دینی ہے؟ isn't that the question؟ یا کوشچن یہ ہے کہ وہ شادی شدہ تھے کہ نہیں تھے؟ اب ڈیپینڈ کرتا ہے وہ، لیکن یہ ہے کہ سزا دینے کے اختیار صرف عدالت کے پاس ہوتا ہے. بلوچستان چونکہ ایک علاقہ ہے، قبائلی علاقہ ہے، یہاں پر جرگے بھی ہوتے ہیں اور جرگوں میں فیصلے بھی ہوتے ہیں اور روز ہوتے ہیں. رپورٹ نہیں ہوتے وہ الگ بات ہے، لیکن روز جرگوں میں فیصلے ہوتے ہیں صرف کاروکاری کے. بٹ جو ان کی مدر نے بیان دیا ہے وہ اپنی طرف سے دیا ہے، ان کا اوپینین ہے یا ان کو اوپر پریشر ہو سکتا ہے؟ اس بارے میں چونکہ ان سے ملا نہیں تو میں کچھ کہہ نہیں سکتا. البتہ یہ ہے کہ اس طرح کے معاملات میں ایسی چیزیں آتی رہتی ہیں. اب ان کی والدہ کا جو سٹیٹمنٹ ہے وہ معاملے کو ایک نیا رخ میں انہوں نے اس سٹیٹمنٹ نے معاملے کو نئے رخ میں تبدیل کر دیا ہے. وہ مورد الزام اپنی بیٹی کو ہی ٹھہرا رہے ہیں اور اس میں یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ سردار سمیت جو لوگ گرفتار ہیں ان سب کو رہا کیا جائے. تو اگر ایک معمولی سا ذہن ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ ہو سکتا ہے اسے پریشرائز کیا گیا ہو اس بیان کے لیے، اس سٹیٹمنٹ کے لیے، اور دوسری جانب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ درست کہہ رہی ہو، سردار کا اس میں کوئی عمل دخل نہ ہو. لیکن یہ تو چونکہ وقت ہی بتایا گیا، عدالت میں چونکہ معاملہ چل رہا ہے تو وہاں پر بھی سردار کے پاس مکمل اختیار ہے وہ اپنی صفائی پیش کرے. سو جو 5 بچوں کا کہا جا رہا ہے ان خاتون کے، ان کی عمریں جو بتائی جا رہی ہیں وہ کیا عمریں ہیں ان کی؟ جو خاتون ہیں ان کی والدہ کے مطابق جو مرحومہ بانو ہیں ان کے بڑے بیٹے کی عمر جو ہے وہ 18 سال کے قریب بتائی جا رہی ہے. ویڈیو میں بھی یہ بتایا انہوں نے. اور جو سب سے چھوٹا ان کا بیٹا ہے اس کی عمر جو ہے وہ 7 سال بتائی جا رہی ہے. ٹھیک ہے، سو مطلب 7 سے 18 سال کے مابین بیچ میں ان کے بچے. رائٹ. سو اس وقت بلوچستان میں فیلنگ کیا ہے؟ کیا لوگوں کا سینٹیمنٹ ہے اسی طریقے کا جیسا کہ سینٹ میں ہم نے سینٹیمنٹ دیکھے ہیں لوگوں کے؟ بالکل، لوگ بہت مذمت کر رہے ہیں. صرف عام لوگ نہیں، پولیٹیکل ورکرز اس کی مذمت کر رہے ہیں، وکلاء نے مذمت کی ہے. اس کے علاوہ مختلف جو کاؤنسلز ہیں ان کی جانب سے اس کی مذمت کی کہ ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز کی جانب سے اسمبلی میں بھی بڑی بازگشت ہوئی. اس پہ مشترکہ ایک مذمتی قرارداد منظور کی گئی وزیر اعلیٰ نے، اور باقی جو اراکین اسمبلی ہیں انہوں نے اس پر جو ہے وہ اظہار خیال کیا اور کھل کر اظہار خیال کیا، شدید اس کی مذمت کی اور یہ کہا کہ کسی جرگے کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے کہ وہ کسی کے زندہ اور مرگ کا جو ہے وہ فیصلہ کر سکے. رائٹ. سو آپ کہہ دیں کہ جرگے کے تھرو ایسے فیصلے ہوتے رہتے ہیں. جس وقت یہ خاتون ویڈیو میں ہمیں نظر آ رہا ہے لے کے گئے ہیں جا رہی ہے، تو آپ یہ شی از ویل اویئر کہ ابھی ان کو مار دیا جائے گا، ان کو پتہ ہے یہ بات؟ بالکل، جرگہ روزانہ کی بنیاد پہ ایسے فیصلے کرتا ہے. بلوچستان چونکہ ایک وسیع و عریض علاقہ ہے، ہر معاملہ یہاں پر کورٹ نہیں پہنچتا. لوگ چونکہ فوری اور سستے انصاف کے لیے جرگوں کے پاس جاتے ہیں، قبائلی مشران کے پاس، قبائلی رہنماؤں کے پاس، جو بلوچ سرکار ہے یا پشتون سرکار ہے وہاں پر جاتے ہیں اور ان کے فیصلے فوری اور سستے اور معیاری ہوتے ہیں اور دونوں فریق اس پہ متفق ہوتے ہیں، مطمئن ہوتے ہیں. تو اس لیے جرگوں کو عدالتوں سے زیادہ ترجیح دی جاتی ہے، نمبر 1. اور نمبر 2، وزیر اعلیٰ بلوچستان خود بھی ایک قبائلی رہنما ہے، انہوں نے بھی بہت سارے جرگے کیے اور جرگوں کے فیصلے کیے. چونکہ جرگہ اس لیے بلوچستان میں جرگے کو زیادہ ترجیح دی جاتی ہے، یہاں پر جو لوگ ہیں وہ عدالتوں کے چکر نہیں کاٹ سکتے. یہ جو معیار ابھی ہم نے دیکھا ہے اس کو معیاری تو نہیں سمجھا جاتا کہیں؟ میں اس ایک واقعے کی بات نہیں کر رہا، جنرلی زمینوں کا معاملہ ہوتا ہے. بالکل. رائٹ. دانش مراد صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس آن دی پروگرام.